अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप ज़रा स्क्रीन पर देखिएगा। ये पहली तस्वीर है, ये दूसरी तस्वीर है, ये तीसरी तस्वीर है। पहली तस्वीर में आपने देखा कि इमाम साहब बयान कर रहे हैं। दूसरी तस्वीर में आपने देखा कि इमाम साहब को पुलिस पकड़े हुई है। तीसरी तस्वीर में आपने देखा कि इमाम साहब को गाड़ी में बैठाया गया है। आप जान सकते हैं कि इमाम साहब को गाड़ी में बैठाया गया है और वो भी पुलिस ने बैठाया है, तो इमाम साहब को पुलिस कहाँ लेकर के जाएगी। तो आज की इस वीडियो को आप ज़रा अच्छे से देखिएगा और आखिर तक देखिएगा। मैं आपसे कुछ ज़रूरी बातें करने वाला हूँ और ये सब क्या मामला है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। दर हकीकत ये वीडियो कहाँ की है और ये इमाम साहब कहाँ के हैं, ये मैं आपको कुछ भी नहीं बताने वाला हूँ, इसलिए कि ये हमारे लिए बेहतर नहीं है और ये शरीयत के हिसाब से बेहतर नहीं है। लेकिन मैं जिनको कहना चाहूँगा और जहाँ के लिए मैं ये बातें कहना चाहूँगा वहाँ तक ये बातें ज़रूर पहुँच जाएगी, मुझे यकीन है। तो इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिए। बात जो है वो ये है कि ये इमाम साहब कहीं के रहने वाले थे और कहीं ये इमामत कर रहे थे। तो इसी मुहर्रम के महीने में तो इमाम साहब मजमे में बैठ कर के बयान कर रहे थे कि आप सब जो मुहर्रम मनाते हैं, तो आप सब जो ताज़िया बनाते हैं वो ताज़िया बनाना जायज़ नहीं है, और आप सब जो ताज़िया के सामने फातिहा करते हैं वो भी जायज़ नहीं है। आप सब जो इमाम बाड़ा बनाते हैं और फिर इमाम बाड़े के पास चौकी वगैरह क्या क्या होता है, फिर वहाँ पर फातिहा खानी होती है, ये भी जायज़ नहीं है। उसके अलावा ढोल बजाना, ताशा बजाना, नाच करना, ये लाठी वगैरह खेलना, ये सब जायज़ नहीं है। तो मजमे में इमाम साहब बयान कर रहे थे, लोगों ने इमाम साहब के बयान को अच्छे से सुना। जैसे ही मजमा ख़त्म हुआ, इमाम साहब को पुलिस के हवाले वहाँ के लोग कर देते हैं, ये कह कर के कि ये इमाम यजीदी है, ये इमाम मुहर्रम का बाइकाट करता है। ये इमाम कैसा इमाम है, ज़रा इनको समझाया जाए, इनको बताया जाए। और फिर वहाँ के लोग इमाम साहब को पुलिस के हवाले कर देते हैं। पता न फिर क्या क्या होता है। खैर, मैं आप सब से ये कहना चाहता हूँ कि आप सब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो इमाम साहब के साथ में हुआ है सही हुआ है या गलत हुआ है। आप अपने नज़रिए से क्या देखते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन दोस्तों, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि जिन लोगों ने इस तरह की हरकतें की है और इमाम साहब को यजीदी ठहरा करके पुलिस के हवाले किया है, वो लोग, मुझे पूरा यकीन है कि बिल्कुल पट्ठे होंगे, जाहिल होंगे, उन्हें दीन की कोई जानकारी नहीं होगी। हकीकत ये है कि आप ख़ुद सोचें, जो हुसैनी होगा वो मुहर्रम में कभी भी ढोल नहीं बजाएगा। जो हुसैनी होगा वो मुहर्रम में कभी भी जिस तरह का ताज़िया बनाया जाता है नहीं बनाएगा। अगर हुसैनी होगा तो वो ये जो मुहर्रम के महीने में गलत तरीक़े इस्तेमाल किए जाते हैं वो सब कोई भी तरीक़ा नहीं अपनाएगा। अगर हुसैनी होगा तो वो जश्न ईद मिलादुन्नबी का इनेकाद करेगा। अगर हुसैनी होगा तो फातिहा खानी करेगा। अगर हुसैनी होगा तो रोज़ा रखेगा। अगर हुसैनी होगा तो इमाम हुसैन के नाम से सदका व खैरात करेगा, गरीब और मिस्कीनों को गले से लगाएगा, मदद करेगा। लेकिन हुसैनियों का काम ताज़ियादारी, ढोल ताशा और ये फला ठिकाना नहीं है। खैर, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ताज़िया बनाना जायज़ तो है, लेकिन कैसा ताज़िया होना चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा। पहले आप मेरी बात को गौर से सुनिए। देखिए, आप सब में से बहुत सारे लोग कहते हैं कि मुहर्रम के महीने में मस्जिद के इमाम लोग बकरात बन जाते हैं, कहते हैं कि मुहर्रम नहीं मनाओ, ये नहीं करो, वो नहीं करो। पता ना कहाँ से पढ़ लिख करके आए हैं, ये आप सब में से कुछ लोगों के अल्फाज होते हैं। ज़रा आप सोचिए खुद ही, अगर आप बरेलवी मसलक के मानने वाले नहीं हैं तो फिर आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बरेलवी मसलक के मानने वाले हैं तो आप मसलक को फॉलो कीजिए ना।
آپ صرف بریلوی مسلک کے ماننے والے ہیں اور بریلوی مسلک کو فالو نہیں کرتے ہیں، تو پھر کیا فائدہ بریلوی مسلک میں رہ کر کے آپ کو؟ اس کا مطلب آپ بے وفائی کر رہے ہیں، جب آپ کے مسلک میں ہی کہیں پر داہا نہیں بنایا جاتا ہے، کہیں پر تعزیہ نہیں بنایا جاتا ہے۔ آپ ذرا خود سوچیں کہ آپ بریلوی مسلک کے ماننے والے ہیں، اگر تعزیہ بنانا جائز ہوتا، اگر تعزیہ بنانے کے بعد اس طرح کا فلا ڈھکانہ کام کرنا جائز ہوتا، تو سب سے بڑا تعزیہ حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا ہوتا، سب سے بڑا تعزیہ حضور نظام الدین اولیاء کا ہوتا، سب سے بڑا تعزیہ حضور وارث پاک کا ہوتا، سب سے بڑا تعزیہ حضور اعلیٰ حضرت کا ہوتا، سب سے بڑا تعزیہ حضور مفتی اعظم ہند کا ہوتا، اگر تعزیہ بنانا جائز ہوتا تو۔ جی ہاں، اس لیے کہ ہمارا مسلک ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم مسلک اعلیٰ حضرت والے ہیں، ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے ہیں، ہم ان کے نواسے کے شہادت پر کبھی بھی ڈھول نہیں بجاتے ہیں، ہم ان کے نواسے کے شہادت پر کبھی بھی تعزیہ داری بنا کر کے ناچ گانا وغیرہ نہیں کرتے ہیں۔ یہ ذرا سوچنے کی بات ہے، آپ خود میں اکیلے میں بیٹھ کر کے ضرور سوچئے گا۔ ہاں، تعزیہ بنانا جائز ہے، ہمارا مسلک پھر کہتا ہے کہ تعزیہ بنانا جائز ہے، لیکن اس وقت آپ تعزیہ بناؤ جب صرف تعزیہ ہی بنے، وہاں پر ڈھول تاشے ناچ گانے نہ ہو، اور وہ بھی اس طرح کا تعزیہ بناؤ جیسا حضرت امام حسین کا گنبد ہے، یعنی جس کو دیکھنے کے بعد ہمیں فوراً امام حسین کے گنبد کی یاد آ جائے، ان کے روضہ مبارک کی یاد آ جائے۔ آپ ذرا سوچ کر ہمیں بتائیے، آپ کے یہاں جو تعزیہ بنتا ہے، کیا اس کا شکل و صورت حضرت امام حسین کے روضے سے ملتا جلتا ہے؟ نہیں ہے۔ دوستو، میں نے تو کئی سارے تعزیے دیکھے ہیں جس کی کہیں سے کوئی ایسی تصویر یا پھر ایسا شکل و صورت نظر نہیں آتا ہے جو حضرت امام حسین کے روضے سے ملتا جلتا ہو۔ تو شریعت میں تعزیہ بنانا جائز ہے، لیکن اس طرح کا تعزیہ بنائیں جیسا میں نے آپ کو بتایا ہے، اور وہ بھی تعزیہ بنا کر کے ایک ہی جگہ پر رکھا جائے، اور رکھنے کے بعد اس کو زیارت کی نظر سے دیکھا جائے۔ ہاں، وہاں پر نہ میلہ لگایا جائے، نہ ڈھول بجائے جائے، نہ جو بھی غلط کام کیے جا رہے ہیں وہ سب کیے جائیں۔ جی ہاں میرے پیارے اسلامی بھائیوں، میرے مسلک اعلیٰ حضرت کے ماننے والوں، ہمارا مرکز بریلی شریف ہے، ہم مسلک اعلیٰ حضرت کے ماننے والوں کا کہنا مانتے ہیں، اور ہم بریلوی ہیں تو ہم کیوں نہ مانیں؟ جب ہمارا مسلک کہتا ہے، ہمارا مرکز کہتا ہے کہ ہم تعزیہ داری نہیں کریں گے تو ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو کرنا ہے تعزیہ داری تو آپ حضرت امام حسین کے روضہ کی طرح ایک تصویر بنائیے، یا پھر آپ جو بنا سکتے ہیں وہ بنائیے، جس کو دیکھنے کے بعد حضرت امام حسین کے روضے کی یاد آ جائے، پھر آپ بنا کر کے کہیں پر رکھیے، پھر لوگ آئیں گے، زیارت کریں گے، اور اس کے بعد وہ امام حسین کو یاد کریں گے۔ تو آپ اس طرح سے تعزیہ داری کر سکتے ہیں، لیکن ابھی جو ہو رہا ہے وہ بہتر نہیں ہو رہا ہے۔ خیر، آپ کو یہ بھی کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ امام صاحب کے ساتھ جو بھی کچھ ہوا ہے اس کے لیے آپ کیا سوچ رہے ہیں، صحیح ہوا ہے یا غلط ہوا ہے؟ آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں گے۔ میں اپنے نظریے سے کہتا ہوں کہ جو بھی ہوا ہے غلط ہوا ہے، ہر چیز کا ایک فیصلہ ہوتا ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ امام صاحب کو پولیس کے حوالے ہی کر دیں، آپ کو بیٹھ کر کے مشورہ کرنا چاہیے، بات کرنا چاہیے، مسئلہ کو سمجھنا چاہیے، لیکن آپ سب نے ایسا نہیں کیا، ڈائریکٹ مولانا صاحب کو، امام صاحب کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ یہ بالکل غلط بات ہے، یہ ہمارے ائمہ کرام کی آپ نے بے عزتی کیا ہے، یہ ہمارے مسجد کے اماموں کی آپ نے بے عزتی کی ہے، یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ میں یہی چاہتا ہوں کہ جن لوگوں نے بھی امام صاحب کے ساتھ ایسی حرکت کی ہے انہیں سچی توبہ کرائی جائے، انہیں اسلامی طریقے سے سمجھایا جائے، انہیں مسئلے بتائے جائیں، پھر جو صحیح ہے وہ کیا جائے۔ تو آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو خوب
शेयर कीजिएगा। और हमसे बोलने में अगर कोई गलती हो गई हो तो मैं भी एक इंसान ही हूँ, मेरी गलती को माफ़ कर दीजिएगा और इस्लाह करने की कोशिश कीजिएगा। जो भी गलती हो आप कमेंट में बताने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। आपका ज़्यादा वक्त नहीं लगता है कमेंट करने में, आप 1 मिनट का टाइम ज़रूर निकाल सकते हैं। तो आप टाइम निकाल करके मैंने जो कुछ भी कहा है आप उस पर गौर करते हुए कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर दूसरे वीडियो में। आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।